कराची में कई माह से जारी पानी का शदीद बहरान के इलेक्ट्रिक की बिजली ब्रेक डाउन के बायस मजीद संगीन हो गया है और शहर को करोड़ों गैलन पानी की फराहमी मुअत्तल है। इतवार को धाबेजी पंपिंग स्टेशन पर के इलेक्ट्रिक के जबरी शट डाउन के बाद पीर को मेन केबल में तकनीकी खराबी के बायस हब पंपिंग स्टेशन की बिजली भी मुअत्तल हो गई। कराची वाटर कॉरपोरेशन के तर्जुमान के मुताबिक इन पे दर पे खराबियों की वजह से हब से कराची को होने वाली यौमिया 85 मिलियन गैलन पानी की फराहमी शदीद मुतासिर हुई है। इस अबतर सूरत हाल में बूंद बूंद को तरसते शहरी टैंकर्स माफिया के रहमो करम पर हैं, जो आवाम को मुंह मांगे दामों महंगा पानी खरीदने पर मजबूर कर रहे हैं। दूसरी जानिब के इलेक्ट्रिक के तर्जुमान ने दावा किया है कि हब पंपिंग स्टेशन को मुतबादिल जराए से बिजली की फराहमी की जा रही है। विफाकी बजट बराए माली साल 2026-27 पेश करने की हतमी तारीख का अब तक तायुन नहीं हो सका। बावसूख ज़राए के मुताबिक विफाकी बजट पहले से तयशुदा तारीख यानी 5 जून को पेश नहीं किया जाएगा, बल्कि अब इस बात का कवी इम्कान है कि बजट 8 या 12 जून को पार्लियामेंट में पेश किया जाएगा। दूसरी जानिब कौमी असम्बली के ज़राए का दावा है कि बजट पेश करने के लिए 10 जून की तारीख भी ज़ेर गौर है। इसी दौरान विफाकी हुकूमत की जानिब से एक अहम पेशरफ सामने आई है, जिसके तहत 3 जून को होने वाला कौमी इक़्तिसादी कौंसिल का अहम इजलास भी गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया गया है। वज़ारत मनसूबाबंदी की जानिब से इजलास की मनसूखी का बाकायदा नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, जिसमें कहा गया है कि कौमी इक़्तिसादी कौंसिल के इजलास की नई तारीख का ऐलान बाद में किया जाएगा। मुल्क भर में सराफा मार्केटों में सोने की कीमतों को यकायक पर लग गए हैं और आलमी मार्केट के असरात के बायस मकामी सतह पर भी सोने के नर्ख में मुल्की तारीख की नई बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई है। ऑल पाकिस्तान सराफा जेम्स एंड ज्वेलर्स एसोसिएशन के मुताबिक आज कारोबारी दिन के दौरान सोना फी तोला 4,600 रुपए महंगा हो गया है, जिसके बाद मुल्क में फी तोला सोने का भाव बढ़कर 4,76,362 रुपए के रिकॉर्ड सतह पर बंद हुआ। इसी तरह 10 ग्राम सोने की कीमत में भी 3,944 रुपए का बड़ा इजाफा रिकॉर्ड किया गया है और ये 4,08,403 रुपए का हो गया है। एसोसिएशन का कहना है कि मार्केट में इस बड़ी तेजी की बुनियादी वजह आलमी मंडी है, जहां सोने का भाव $46 नुमाया इजाफे के साथ $4,540 फी औंस तक पहुंच गया है। कराची के इलाके मंगोपेर मुगल कांटा के करीब फायरिंग का अफसोसनाक वाक़या पेश आया है, जहां नामालूम अफराद की गोलियों का निशाना बनकर एक खातून जाँ बहक हो गई है। पुलिस हुकाम के मुताबिक मकतूला की शनाख्त 23 साल की खदीजा के नाम से हुई है, जिसे उस वक्त निशाना बनाया गया जब वो अपने शौहर के साथ मोटरसाइकिल पर जा रही थी। फायरिंग के इस वाक़े में मकतूला का शौहर मौजूदा तौर पर मुकम्मल महफूज रहा। पुलिस का कहना है कि इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक वाक़या बज़ाहिर ज़ाती रंजिश का शाखसाना मालूम होता है, ताहम तमाम ज़ावियों से तफ्तीश का आगाज कर दिया गया है ताकि मुल्ज़िमान को जल्द अज जल्द कानून के कटहरे में लाया जा सके। कराची में बदनाम ज़माना मनशियात फरोश अनमोल उर्फ पिंकी की गिरफ्तारी के बाद पुलिस ने गुलिस्तान जौहर में एक और बड़ी कार्रवाई करते हुए इंतहाई मतलूब खातून मनशियात फरोश शीरीन उर्फ शरीना को इसके 2 बेटों समेत गिरफ्तार कर लिया है। SSP ईस्ट के मुताबिक मुल्ज़िमा को कामरान चरंगी के करीब से गिरफ्तार किया गया है, जो अपने फ्लैट की खिड़की से बराह रास्त हेरोइन, चर्स और दीगर मुहलिक मनशियात सप्लाई करने के नेटवर्क का सरगना थी। पुलिस का कहना है कि मुल्ज़िमा शेरिंग के खिलाफ शहर के मुख्तलिफ थानों में 35 के करीब संगीन मुकदमात दर्ज हैं और माजी में इसके कब्जे से दस्ती बम भी बरामद हो चुका है। ये मुल्ज़िमा चंद साल कबल जेल भी काट चुकी हैं और 2 साल पहले रिहाई के बाद दोबारा इस घिनौने कारोबार में सरगर्म हो गई थी, जिससे अब मजीद तफ्तीश की जा रही है। ईरानी सरकारी खबरसां एजेंसी महर न्यूज ने दावा किया है कि तेहरान ने अमेरिका के मुजव्वज़ा हतमी मंसूबे पर अब तक अपना कोई बाज़ाब्ता जवाब अरसाल नहीं किया है। ज़राए के मुताबिक अमेरिकी तजवीज़ का ईरान के आला हलकों में तफसीली जायजा लिया जा रहा है और इस पर अंदरूनी बातचीत का सिलसिला बदस्तूर जारी है। ईरानी मीडिया रिपोर्ट्स में वाज़ेह किया गया है कि माजी के तल्ख तजुर्बात के पेश नज़र ईरान इस बार महज यकीन दहानियों के बजाय ठोस, पायदार और हकीकी फ़वाइद हासिल करने का ख्वाह है। ये रिपोर्ट अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के इस हालिया दावे के बाद सामने आई है, जिसमें उन्होंने अमेरिकी चैनल को इंटरव्यू देते हुए उम्मीद जाहिर की थी कि अगले 1 हफ्ते के दौरान ईरान के साथ एक बड़ा मुआहदा तय पाया जाएगा, जिसके तहत जंगबंदी की तौसीह की जाएगी और तस्वीराती लिहाज से अहम तरीन बहरी गुजरगाह अबनार हर्मस को बैनुल अक़वामी आमदोरफ्त के लिए दोबारा खोल दिया जाएगा।
راولپنڈی کی انسدادی دہشت گردی عدالت نے سابق وزیر داخلہ اور سربراہ عوامی مسلم لیگ شیخ رشید کی بیرون ملک سفر کی اجازت اور پاسپورٹ واپسی کی درخواست پر سماعت مکمل ہونے کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ سماعت کے دوران پروسیکیوٹر نے موقف اختیار کیا ہے کہ GHQ حملہ کیس میں چالان جمع ہو چکا ہے اور وفاقی کابینہ کی منظوری سے شیخ رشید کا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں شامل ہے، اس لیے عدالت کے حکم سے نام نہیں ہٹایا جا سکتا۔ دوسری جانب شیخ رشید کے وکیل نے دلائل دیے ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ کے حکم کے تحت عدالت فی الحال صرف پاسپورٹ ریلیز کرنے کی حد تک فیصلہ کرے گی، جبکہ ECL سے نام نکلوانے کے لیے وہ متعلقہ فورم سے رجوع کریں گے۔ انسدادی دہشت گردی عدالت کے جج امجد علی شاہ نے فریقین کے دلائل سننے کے بعد درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ ایرانی کمرشل جہاز پر امریکی حملے کے بعد خطے میں کشیدگی انتہائی سنگین رخ اختیار کر گئی ہے اور ایران نے جوابی کارروائی کرتے ہوئے عراقی سمندری حدود کے قریب امریکہ اور اسرائیل سے تعلق رکھنے والے ایک بحری جہاز کو کروز میزائل سے نشانہ بنایا ہے۔ پاسداران انقلاب کے مطابق میزائل لگنے سے جہاز پر زوردار دھماکہ ہوا ہے اور انہوں نے خبردار کیا ہے کہ آئندہ کسی بھی جارحیت کا فیصلہ کن جواب دیا جائے گا۔ دوسری جانب ایرانی پارلیمنٹ کی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے سربراہ ابراہیم عزیزی نے سخت انتباہ جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر لبنان پر حملے بند نہ ہوئے تو اس کے سنگین نتائج برآمد ہوں گے اور ایرانی افواج فوجی جواب دینے کے لیے مکمل تیار ہے۔ یہ پیش رفت ایسے وقت میں سامنے آئی ہے جب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے دعویٰ کیا ہے کہ آئندہ ایک ہفتے کے دوران ایران کے ساتھ ایک نیا معاہدہ طے پایا جائے گا، تاہم خطے کی صورتحال بدستور کشیدہ ہے۔ سندھ اور پنجاب کے مختلف اضلاع میں آنے والے ہولناک مٹی کے طوفان اور شدید آندھی نے بڑے پیمانے پر تباہی مچائی ہے، جس کے نتیجے میں گھوٹکی اور کشمور سمیت دیگر علاقوں میں دیواریں اور چھتیں گرنے کے باعث حادثات میں ایک بچی سمیت 4 افراد جاں بحق اور 60 سے زائد زخمی ہو گئے ہیں۔ راجن پور میں طوفانی ہواؤں کے باعث درخت، سائن بورڈز اور بجلی کے کھمبے اکھڑ گئے ہیں، جبکہ موٹر وے M5 پر ہائی ٹرانسمیشن تاریں گرنے سے ٹریفک معطل ہو گئی ہے، جسے بعد میں پولیس اور میپکو عملے نے ہٹایا ہے۔ دادو کے سیاحتی مقام پر گورکھ ہل اسٹیشن پر ہرٹز کی چھتیں اڑ گئیں اور سولر پینلز کو شدید نقصان پہنچا۔ ادھر مظفر گڑھ کے علاقے علی پور میں آندھی کے باعث خوفناک آتش زدگی کا واقعہ پیش آیا ہے، جہاں 20 سے زائد گھر جل کر خاکستر ہو گئے اور متعدد مویشی بھی آگ کی لہروں کی نظر ہو گئے۔ پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی نے ملک بھر کے غیر فعال اور جزوی طور پر معطل ایئرپورٹس کو دوبارہ فعال کرنے کا ایک بڑا فیصلہ کیا ہے۔ کراچی میں ڈائریکٹر جنرل پاکستان ایئرپورٹس اتھارٹی ایئر وائس مارشل ذیشان سعید کی صدارت میں ایک اہم ترین اجلاس منعقد ہوا، جس میں انجینئرنگ، کمرشل اور ایئرپورٹ سروسز کے اعلیٰ حکام نے شرکت کی۔ اجلاس میں وزارت دفاع کے خصوصی ہدایات کی روشنی میں ڈیرہ اسماعیل خان، تربت، دالبندین اور سعید شریف کے ایئرپورٹس کی فوری بحالی کے احکامات جاری کیے گئے، جبکہ سکھر اور نیو گوادر سمیت دیگر ایئرپورٹس کو فعال کرنے پر بھی تفصیلی غور کیا گیا۔ ذرائع کے مطابق اجلاس کے دوران ملک میں ایک نئی نجی ایئر لائن کے آغاز اور اس کے آپریشنز کے حوالے سے بھی معاملات زیر بحث آئے اور آئندہ کے لائحہ عمل کے لیے تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے دورہ چین کے دوران ہانگجو میں منعقدہ پاک چین بزنس ٹو بزنس کانفرنس کے فیصلوں پر عمل درآمد کی رفتار کو تیز کرنے کے لیے ماہانہ جائزہ اجلاسوں کی خود صدارت کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اسلام آباد میں وزیر اعظم کی زیر صدارت ہونے والے اعلیٰ سطح کے اجلاس میں وفاقی وزراء احسن اقبال، رانا تنویر، احد چیمہ، شہزاد فاطمہ اور دیگر اعلیٰ حکام نے شرکت کی۔ اس موقع پر وزیر اعظم نے نجی شعبوں کے بڑھتے ہوئے روابط کو دونوں ممالک کے درمیان اقتصادی شراکت داری کا نیا دور قرار دیتے ہوئے ہدایت کی ہے کہ کانفرنس میں ہونے والے تمام معاہدوں اور مفاہمتی یادداشتوں کو جلد از جلد مشترکہ طور پر منصوبوں میں تبدیل کیا جائے۔ اجلاس کو بریفنگ میں بتایا گیا ہے کہ 24 مئی کو ہونے والی اس تاریخی کانفرنس میں 123 پاکستانی اور 436 چینی کمپنیوں نے شرکت کی، جہاں زراعت، IT اور تعلیم سمیت مختلف شعبوں میں $7.5 ارب سے زائد مالیت کے 207 MOUs پر دستخط کیے گئے۔